बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगेगी। मेरी आज की वीडियो का जो मौजू है वो है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में कैसे रहे और कैसे गए। चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने एक बस्ती की तरफ नबी बनाकर भेजा और इस बस्ती के लोग बुत परस्ती करते थे, बुतों की पूजा करते थे और कुफर और शिरक में मुब्तला थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने इन लोगों को ईमान लाने और बुत परस्ती छोड़ने का हुक्म दिया, मगर इन लोगों ने अपनी सरकशी की वजह से अल्लाह अज़्ज़ व जल के रसूल को जुठला दिया और ईमान लाने से इनकार कर दिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने इन्हें खबर दी कि तुम लोग अनकरीब अजाब में आने वाले हो। ये सुनकर शहर के लोगों ने आपस में मशवरा किया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम कभी कोई झूठी बात नहीं कहते हैं, इसलिए ये देखो कि अगर वो इस शहर में रहें जब तुम समझ लो कि कोई ख़तरा नहीं है, और अगर इन्हें इस शहर में रात ना गुजारी तो यकीन करना चाहिए कि अजाब आएगा। रात को लोगों ने ये देखा कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम शहर से बाहर तशरीफ़ ले गए और वाकई ही सुबह होते ही अजाब आने के आसार नज़र आने लगे। चारों तरफ से काली बदलियां नमूदार हुई, हर तरफ धुआं उठकर शहर पर छा गया। ये मंजर देखकर शहर के लोगों को यकीन हो गया कि अजाब आने वाला है, तो लोग हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की तलाश करना शुरू हो गए और दूर दूर तक कहीं नज़र ना आए। अब शहर वालों को ज़्यादा ख़तरे का अंदेशा हो गया, चुनाचे शहर के तमाम लोग खौफ़े खुदा अज़्ज़ व जल से डर कर काँप उठे और सब के सब औरतें बच्चे बल्कि अपने मवेशी को साथ लेकर फटे पुराने कपड़े पहनकर रोते हुए जंगल की तरफ निकल गए और सच्चे दिल से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का इकरार करने लगे। शोहर बीवी और माए बच्चे से अलग होकर सब के सब इस्तग़फ़ार में मशगूल हो गए और अल्लाह तबारक व तआला से रो रो कर दुआ करने लगे। और जो जिन लोगों ने आपस में एक दूसरे पर जुल्म किया था, एक दूसरे से माफ़ी मांगने लगे, और जितनों ने एक दूसरे की हक तलफियाँ की थी, सब के सब आपस में माफ़ी मांगने लगे। गर्ज ये कि सच्ची तौबा करके अल्लाह से वजह से अहद कर लिया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जो खुदा का पैगाम लाए हैं, हम इस पर सच्चे दिल पर ईमान लाएं। अल्लाह तबारक व तआला ने शहर वालों की बेकरारी देखकर, इनकी सच्ची तौबा इस्तग़फ़ार देखकर अल्लाह तबारक व तआला को इन शहर वालों पर रहम आ गया। अल्लाह तबारक व तआला ने इन बस्ती वालों से अपने अजाब को उठा लिया। अल्लाह तबारक व तआला ने इनके गुनाहों को माफ़ कर दिया और जो धुएँ की बदलियाँ थी वो भी उठा ली और अपना अजाब इन शहर वालों से उठा लिया। और इस वाक़या का ज़िक्र कुरान मजीद में कुछ इस तरह है, जिसका तर्जमा कंजुल ईमान कुछ इस तरह है। तो हुई होती ना कोई बस्ती के ईमान नाती तो इसका ईमान काम आता है। यूनुस अलैहिस्सलाम की जब कौम ईमान लाई, हमने इनसे रुसवाई का अजाब दुनिया की ज़िंदगी में हटा दिया और एक वक़्त तक इन्हें बरतरी दिया। मतलब ये कि जब किसी कौम पर अजाब आ जाता है तो अजाब आ जाने के बाद ईमान लाना मुफीद नहीं होता, मगर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब की बदलियाँ आ जाने के बाद भी जब लोग ईमान लाए तो इनसे अजाब उठा लिया गया। बहरहाल फिर जब इस कौम से अजाब टल जाने के बाद हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम शहर के करीब आए तो आपने क्या देखा कि शहर में तो कोई अजाब के आसार नहीं नज़र आ रहे, यहाँ तो कोई अजाब दिखाई नहीं दे रहा। लोगों ने ये अर्ज़ किया कि आप अपनी कौम में तशरीफ़ ले जाएं। तो आपने फरमाया कि मैं किस तरह अपनी कौम में जा सकता हूँ, मैं तो इन लोगों को अजाब की खबर देकर शहर से बाहर निकल गया था, मगर अजाब नहीं आया, तो अब वो लोग मुझे झूठा समझकर कत्ल कर देंगे। आप ये फरमाकर और गुस्सा बढ़कर शहर से पलट आए और एक कश्ती में सवार हो गए।
اور یہ کشتی جب بیچ سمندر میں پہنچی تو کھڑی ہو گئی۔ وہاں کے لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ وہی کشتی میں سمندر میں کھڑی ہو جایا کرتی تھی جس کشتی میں کوئی بھاگا ہوا غلام سوار ہو جاتا تھا۔ چنانچہ کشتی والوں نے کوڑا نکالا تو حضرت یونس علیہ السلام کا نام کوڑے میں سے نکلا، تو کشتی والوں نے آپ کو سمندر میں پھینک دیا اور کشتی لے کر وہاں سے روانہ ہو گئے۔ فوراً ہی ایک مچھلی نے آپ کو نگل لیا اور مچھلی کے پیٹ میں جہاں بالکل اندھیرا تھا، آپ نے اس حالت میں آیت کریمہ پڑھنا شروع کر دیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، وظیفہ پڑھنا شروع کر دیا۔ تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس اندھیری کوٹری سے نجات دی۔ مچھلی نے کنارے پر آ کر آپ کو اگل دیا۔ اس وقت آپ بہت ہی کمزور ہو چکے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جگہ پر ایک کدو کی بیل اگا دی اور آپ اس کے سائے میں آرام کرتے رہے۔ پھر جب آپ میں کچھ توانائی آئی، طاقت آئی، تو آپ اپنی قوم میں تشریف لائے۔ سب لوگ انتہائی محبت اور احترام کے ساتھ آپ کے ساتھ پیش آئے اور آپ پر ایمان لائے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی اس دردناک واقعہ کو قرآن مجید کے لفظوں میں کچھ اس طرح بیان فرمایا ہے، جس کا ترجمہ کنز ایمان کچھ اس طرح ہے، اور بے شک یونس پیغمبر سے ہے، جب کہ بڑی کشتی کی طرف نکل گیا، کوڑا ڈالا تو دکیلے ہوئے میں سے ہوا، پھر اسے مچھلی نے نگل لیا اور وہ اپنے آپ کو ملامت کرتا تھا، مگر وہ تسبیح کرنے والا نہ ہوتا تو ضرور اس کے پیٹ میں رہتا جس دن تک لوگ اٹھائے جائیں گے۔ پھر ہم نے اسے میدان پر ڈال دیا اور وہ بیمار تھا، ہم نے اس پر کدو کی ایک بیل کو اگایا، ہم نے اسے 1,00,000 آدمیوں کی طرف بھیجا بلکہ زیادہ، تو وہ ایمان لے آئے، ہم نے انہیں ایک وقت تک برتنے دیا۔ درس ہدایات، اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ جب کسی قوم پر بلا عذاب بن کر نازل ہو تو اس بلا سے نجات پانے کا یہی طریقہ ہے کہ لوگ توبہ استغفار میں مشغول ہو کر دعا مانگنی چاہیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید رکھنی چاہیے بلکہ بندوں سے نہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ رحیم و کریم ہے اور اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے، جیسا کہ حضرت یونس علیہ السلام کی دل دہلانے والی اس بات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طرح حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں رکھا، پھر باہر نکالا، پھر کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رحمت سے کدو کی بیل اگائی، اس کا سایہ کیا، آپ نے اس سے توانائی پائی، تندرست ہوئے، پھر اپنی قوم کی طرف لوٹے اور اس کا آپ کی قوم نے آپ کو نبی مانا، آپ پر ایمان لائی، اور اس درود کی وجہ سے، آیت کریمہ کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پر رحم کیا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ جب کوئی مشکل پیش آئے، جب کوئی مصیبت آئے، تو ہمیں بھی اللہ کے نبی کی طرح ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے، ہمیں بھی آیت کریمہ پڑھنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت سی ہم پر کرم نوازی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سچے دل سے توبہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری آخر سے یہی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میرے استاذ کرام کو، میرے والدین کو صحت تندرستی عطا فرمائے، شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ آج میں جو کچھ بھی ہوں، جس مقام پر بھی ہوں، اپنے استاذ کرام سے، اپنے ماں باپ کی دعاؤں سے ہوں۔ پلیز اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو دل سے میری ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور میں دل سے سچے دل سے یہی امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ السلام